अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद। आइए आज के सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीन युमिनून वाव का मखरज ये है कि दोनों होंठों को ना तमाम मिलाने से हर्फ वाव अदा होता है। ना तमाम मिलाने का क्या मतलब है कि जब आपने वाव को अदा करना है तो होंठ क्या हो जाएंगे, गोल हो जाएंगे, लेकिन मुकम्मल तौर पर आपस में मिलेंगे नहीं। इसका मतलब है ना तमाम मिलाना। वाव और पेश पूरे कुरान पाक के अंदर जब भी आपको नज़र आए, आप पढ़ें तो आपने इनमें क्या करना है, होंठों को गोल करना है। वल्लज़ीन युमिनून, वाव ज़बर लाम, वल लाम ज़बर ला, वल्ला ज़ाल ज़ेर या ज़ी, नून ज़बर ना, वल्लज़ीना या पेश हमज़ा यु, मीम ज़ेर मी, नून पेश वाव नू, युमिनू, नून ज़बर ना, युमिनूना, वल्लज़ीना युमिनूना, वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला। कायदा यह है कि हरफ मद्दा के बाद, याद रहे हरफ मद्दा कितने हैं, 3, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ मद्दा जब उससे पहले ज़बर हो, जैसे यहाँ पर है बीमा। अलिफ मद्दा के बाद अगर हमज़ा जो है वो दूसरे कलिमा में हो, देखें हमज़ा जो है वो दूसरे कलिमा में है, यहाँ पर उन्ज़िला में अलिफ की सूरत में यहाँ पर हमज़ा आया हुआ है, ये दूसरे कलिमे में है, तो इस मद को कहा जाता है मद्दे मुनफसिल। इस मद को करना क्या है, जायज़ है, कर ले तो ठीक है, नहीं करते तो भी क्या है, ठीक है। इसकी मिक़दार कितनी है, 2 अलिफ, अढ़ाई अलिफ, 4 अलिफ तक आप इसको क्या कर सकते हैं, लंबा कर सकते हैं। और इसमें कसर भी जायज़ है। कसर का क्या मतलब है, यानी आप 1 अलिफ की मिक़दार इसको पढ़ सकते हैं। देखें मैं इसको भी 1 अलिफ की मिक़दार पढ़ता हूँ। बिमा उन्ज़िला, देखिए मैंने 1 अलिफ की मिक़दार इसको पढ़ा। फिर देखें बिमा उन्ज़िला, बाज़ेर बी, मीम ज़बर अलिफ मद मा, हमज़ा पेश नून उन, ज़ाज़ेर ज़ी उन्ज़ी, लाम ज़बर ला, उन्ज़िला बिमा उन्ज़िला इलैका, इलैका हमज़ा ज़ेर ई, लाम ज़बर या लई, काफ ज़बर का, इलैका, इलैका। लाम का मखरज क्या है, ज़ुबान का तरफ यानी ज़ुबान का किनारा दवाहिक से सनाया उलिया के किनारे और तालू के साथ लगकर हरफ़े लाम अदा होता है। दवाहिक यानी जो सबसे पहली दार जो होती है, जो हंसने के वक़्त भी नज़र आती है, उसे कहा जाता है दवाहिक। ज़ुबान का तरफ जो है वो उस दार को भी लगेगा, यानी ज़ुबान का किनारा, वहाँ से लगते हुए ज़ुबान का किनारा सनाया उलिया के किनारे, सनाया उलिया यानी सामने वाले जो 2 दांत हैं वहाँ तक ज़ुबान का किनारा जो है वो लगेगा, और उसके साथ साथ ज़ुबान जो है वो तालू के साथ भी लगेगी। तो फिर क्या हो गया, हरफ़े लाम अदा होगा। लाम इलैका वमा उन्ज़िला, उन्ज़िला। कायदा है कि नून साकिन और नून तनवीन के बाद, यहाँ पर नून साकिन के बाद, ठीक है, हुरूफ़ इख्फ़ा 15 है, उसमें से यहाँ पर ज़ा आ रही है,
تو نون ساکن اور نون تنوین کے بعد اگر حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن اور نون تنوین میں غنہ ہوگا، ایسے کہ نون ساکن اور نون تنوین کو اس کے مخرج سے ہم پہلے ادا کریں گے اور آواز کیا ہوگی؟ ناک میں جائے گی۔ ضلع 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 وما ضلع من قبلک من قبلک۔ قاعدہ یاد کر لیں، حروف قلقلہ یہ 5 ہیں، قاف طا با جیم دال۔ جب بھی ساکن ہو پورے قرآن پاک کے اندر تو آپ نے ان کو ہلا کر پڑھنا ہے۔ قب، دیکھیں میں یہاں پر با کو ہلا رہا ہوں، من قبلک، تو ان میں قلقلہ ہوگا، یعنی اس کو ہلا کر پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ جتنے حروف باقی ہیں اس کو اگر وہ ہمیں اگر ساکن ملتی ہیں تو ان کو ہم نے ہلانا نہیں ہے۔ من قبلک، من قبلک بغیر وقف کے۔ میم زیر نون من، قاف زبر با قب، لام زیر لی من قبلی، کاف زبر کا من قبلک من قبلک۔ وبالآخرة وبالآخرة، واو زبر وا، با کو لام کے ساتھ ملائیں گے، با زے لام بل، حمزہ کھری زبر آ، وبال آ، خا زیر خی، را زبر را، تا زیر تی، وبالآخرة وبالآخرة۔ قاعدہ آپ یاد کر لیں کہ حروف قلقلہ کے علاوہ باقی 23 حروف جب بھی ساکن ہوں تو اس کو ہم نے ہلانا نہیں ہے۔ جیسے یہاں پر لام ساکن ہے تو اب ہم نے لام کو ہلا کر نہیں پڑھنا، ایسے نہیں پڑھنا وبالآخرة، دیکھیں میں لام کو ہلا رہا ہوں، نہیں، صحیح کیا ہے؟ وبالآخرة هم يوقنون، هم یوقنون، ہا پیش میم ہم، یا پیش واو یو، ہم یو، قاف زیر کی، نون پیش واو نو، ہم یوقنو، نون زبنا، ہم یوقنون۔ قاعدہ یہ ہے کہ میم ساکن کے بعد با، میم اور الف کے علاوہ اگر کوئی حرف آ جائے تو میم کو ہم نے ظاہر کر کے پڑھنا ہے، واضح کر کے پڑھنا ہے، بغیر غنہ کے پڑھنا ہے۔ ہم یوقنون، ہم یوقنون، دیکھیں میں میم کو بالکل واضح کر کے پڑھ رہا ہوں، ہم یوقنون، ایسے نہیں پڑھنا، ہم یوقنون، نہیں، یہاں پر یہ جو غنہ ہے بنتا نہیں ہے، یہ قواعد تجوید کے اعتبار سے غلط ہے۔ صحیح کیا ہے؟ ہم یوقنون۔ آئیے آج کے سبق کو دوبارہ مکمل پڑھتے ہیں۔ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون۔ صدق اللہ العظیم۔ اس طرح ہمارا آج کا جو سبق ہے یہ مکمل ہوتا ہے، اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ والحمد للہ رب العالمین۔